बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ हो। अब तक की आम तरीन खबरों में डेफिनेटली पार्लियामेंट के अंदर जो इन कैमरा इजलास है, जिसमें आर्मी चीफ आ रहे हैं जी ब्रीफिंग के लिए, जिसमें डीजी आईएसआई आ रहे हैं ब्रीफिंग के लिए, बिल्कुल। और खसूसियत है बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा इन कैमरा इजलास, इसकी इंपॉर्टेंस कितनी अहम है और कितनी इंपॉर्टेंस है ऐसे मौके पर जब शंघाई तामुन तंजीम का इजलास होने जा रहा है 16 तारीख से। ऐसे मौके पर जब चीन के सदर पाकिस्तान आ रहे हैं, ऐसे मौके पर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से फाइनल कॉल हो चुकी है, वो कितना अहम है ये इजलास और इसमें फोकस क्या है बेसिकली। वैसे तो कहा गया बलोचिस्तान और केपी के ये अहम तरीन चीज़ है। दूसरा अलीमीन गंडापुर साहब की इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है और एक तवील मुलाकात है। गैर मामूली दिनों में गैर मामूली वक्त के साथ गैर मामूली इंस्ट्रक्शन और हिदायत के साथ ये मुलाकात है, वो भी है। दूसरा फिर पिंडी वाली एपिसोड रिपीट, कल के लिए दफा 144 और गिरफ्तारियों का आगाज हो चुका है जी। मकामी एमपीएस वगैरह को गिरफ्तार भी कर लिया गया है, उसकी भी कोई तफसील आपके सामने रखनी है तो अहम व्लॉग। लेकिन उससे पहले एक खबर, वो वैसे ही जिसे कहते हैं ना दाना डाला गया गवर्नर पंजाब की तरफ से, सरदार सलीम हैदर साहब की तरफ से। ये भी एक स्ट्रेटजी है, ऐसे नहीं है कि मुंह उठा के कह दिया जाए। उन्होंने इमरान खान साहब को दावत दी है, फिर बोल रहा हूँ बेसिकली दावत कम, ये चुगने के लिए दाना डाला है। और समझ, खैर मुझे तो बहुत कुछ आ रही है कि पीपल्स पार्टी एक तरफ तो बिल्कुल इतना रिजिड एटीट्यूड रखा हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, और इधर दूसरी तरफ इतनी लचक कि गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर साहब ने इमरान खान साहब को ये मशवरा दे दिया कि वो आसिफ अली जरदारी साहब की क़ियादत में बैठ जाएं। अच्छा जी, वो कहते हैं इमरान खान साहब को हठधर्मी छोड़नी चाहिए, मतलब आसिफ जरदारी साहब की क़ियादत कबूल कर लें। अच्छा भाई, सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी वो कहते हैं, इमरान खान साहब रिहा भी हो जाएंगे, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब की क़ियादत में उनको बैठना पड़े। आप देखिए, एक तरफ इमरान खान के खिलाफ बयानियां ऐसा तगड़ा पीपल्स पार्टी में कि भाई 9 मई के मामला है, जब तक वो हल नहीं होंगे फलाना केस है इमरान खान साहब के, मगर जब आसिफ अली जरदारी साहब की क़यादत में बैठ जाएंगे तो सब ठीक हो जाएगा। भाई ये बता दो, आसिफ अली जरदारी साहब के पास ऐसा क्या है कि उनके साथ बैठ जाए, तो फिर वो जब बैठ जाएंगे वो ऐसा क्या कहेंगे आसिफ अली जरदारी साहब इमरान खान साहब को कि जिसके बाद सब ठीक हो जाएगा, इमरान खान साहब बाहर हो जाएंगे। तो मैं इन मशवरों पर हैरान हूं, क्योंकि ये मशवरे, मैंने फिर बोला कि हवाई मशवरे नहीं है। अगर यही करना होता ना इमरान खान साहब ने, तो आज 423 दिन उनको जेल के अंदर ना होते। अगर यही करना होता ना इमरान खान साहब को, तो वो 3.5 साल की हुकूमत में ये कर चुके होते। अगर यही करना होता ना इमरान खान साहब को, तो 2022 का जो अदम एतमाद हुई थी, उससे पहले ये सब कुछ कर चुके होते। बहरहाल, ऐसा आसिफ अली जरदारी साहब क्या मशवरा देगी, मगर हाँ, इसकी पॉलिटिकल मंतक जो है वो ये है कि गवर्नर पंजाब को शायद पीपल्स पार्टी ने लगा ही रखा ही इसलिए कि वो पंजाब हुकूमत को या नून लीग को पंजाब के हवाले से थोड़ा थोड़ा सा ज़रा, वो कहते हैं ना, ढोलकी बजा दें, जानबूझ कर ऐसी पोजीशन दिखाएं, नून लीग खेटो कि देखें अगर पीपल्स पार्टी और पीटीआई अगर मिल जाएं, बैठ जाएं, हुकूमत बना लें, तो आपको ये है। तो बेसिकली ये, मुझे इसके अलावा कुछ नहीं लगता। मैंने कहा था कि ये हवाई बात थी कि एक सूबे का सबसे बड़ा आईनी ओहदा रखता है गवर्नर ना, तो उसके मुंह से जब ये इस तरह की बात हो। अब आता हूँ जरा कल के उस इजलास की तरफ। स्पीकर कौमी असम्बली, मैंने आपको ये सुबह खबर दे दी थी कि एक अहम इजलास बुलाया जा रहा है। सारा दिन मुतवक्के चल रहा था, मुझे कंफर्मेशन थी कि वो इजलास कल बुलाया जाना है। लेकिन कुछ अहम चीज़ें हैं इन कैमरा इजलास से। पहली बात तो ये, और सिक्योरिटी के हवाले से है, और जिसमें खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की सिक्योरिटी और मौजूदा सूरत हाल है, उसके ऊपर ये इन कैमरा इजलास बुलाया गया है। सेनेट और कौमी असम्बली के अरकान शरीक होंगे। इसकी सेंसिटिविटी की हालत यह है कि 2 सूबों की सूरत हाल है, लेकिन मुझे पता है कि खैबर पख्तूनख्वा इसके अंदर सबसे ज़्यादा फोकस रखा जाएगा, क्योंकि बलूचिस्तान का फोकस है, लेकिन बलूचिस्तान में आमतौर पर मामलात मुमलिकत ही इस्टेब्लिशमेंट चलाती है, मामलात मुमलिकत ही फौज चलाती है, फौज के अंडर फ्लैग वो चल रहा होता है काम। क्योंकि वहाँ तो कोयटा के बाद तो ज़िंदगी बिल्कुल मुख्तलिफ किस्म की होती है। इवन तालीमी इदारों से लेके तामीर, सड़कें, हर चीज़ ये वहाँ कहा जाता है कि वो उस इलाके की हसासियत किस किस्म की है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में ये मामला इस तरह के नहीं है, तो खैबर पख्तूनख्वा पे बहुत ज़्यादा फोकस है। और अगर आप सरफराज बुगटी साहब को समझते हैं कि कमाल है, तो फिर कमाल ही है। अच्छा जी, इधर सेनेट और कौमी असम्बली के अरकान शरीक होंगे, और इस इजलास में
ممکنہ طور پر نئے والے جو ڈی جی آئی ایس ہے عاصم ملک صاحب، وہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ کل ہی انہوں نے چارج سنبھالا ہے، اور آرمی چیف بریفنگ کا اس وقت میں بھی پاسبل پچھلے ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم صاحب ہوں، لیکن بہرحال بریفنگ ایجنسیز کی طرف سے بھی ہونی ہے، اور فوج کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب اس بریفنگ میں ہوں گے۔ اور کل کا اجلاس اہم اجلاس اس لیے کہ غیر متعلقہ جتنا عملہ ان تمام کو چھٹی دے دی گئی ہے۔ پارلیمنٹ کے اندر یہ اجلاس ہے، ان کیمرہ اجلاس ہے، کیمرہ شیمرہ کوئی نہیں، اور نہ ہی اس کو رپورٹ کیا جانا ہے، اور جتنا بھی غیر متعلقہ سٹاف ہے ان تمام کو چھٹی دے دی گئی ہے۔ اسمبلی کے اندر ہوگا، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں، اب کل اجلاس ہے، 24 گھنٹے بھی نہیں رہ گئے، بیرسٹر گوہر صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں تو ابھی تک کسی قسم کا کوئی دعوت نامہ ملا ہی نہیں، اگر ہمیں دعوت نامہ ملا، ہمیں انویٹیشن ملا، ہمیں بلائے گا تو ہم ضرور جائیں گے، تاکہ اپنے جو تحفظات ہیں اور اس میٹر پر تو کوئی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے جی خیبر پختونخوا میں، تو اس سے ہم آگاہ ضرور کریں گے۔ تو بہرحال حیرانگی کی بات ہے کہ ابھی تک دعوت نامہ نہیں ملا، دے تو دیں گے، تھوڑا لیٹ ہی صحیح، لیکن ہاں یہ بھی ایک ٹیکٹکس ہے یہاں یہ چیز۔ علی مین گنڈا پور صاحب کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، یہ طویل ملاقات تھی، اور ملاقات کے بعد ملاقات کی سینسٹیوٹی کا عالم ہے کہ علی مین گنڈا پور صاحب میڈیا سے گفتگو کیے بغیر ہی پٹیالہ جیل سے روانہ ہو گئے۔ جو اطلاعات ہیں وہ اس کے مطابق میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان صاحب نے اپنی حکمت عملی اور پارٹی کے لیے کچھ اہم ترین پیغامات علی امین گنڈا پور صاحب کے ذریعے بھیجے ہیں جی، اور یہ آنے والے 24 گھنٹے کے اندر، بالکل 24 گھنٹے کے چند گھنٹوں میں یہ واضح ہو جائیں گے۔ ڈی چوک کی جو فائنل انہوں نے کال دی کہ چاہے تمہیں 2 دن لگے تمہیں وہاں پہنچنا ہے، اس کو بھی کلیئر کیا، اور بھی ہدایت دی گئی ہیں۔ یقیناً سمجھایا بھی ہوگا راول پنڈی میں تم کیوں نہیں پہنچے، یقیناً یہ بھی سمجھایا ہوگا تم لاہور کے جلسے میں ٹائم پہ کیوں نہیں پہنچے۔ پہلے سرجریز تھوڑی بہت ضرور کی ہوگی علی امین گنڈا پور صاحب کی۔ ایسی خبریں ہیں کیونکہ اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے، اور مجھے اس خبروں پہ نہ یقین کرنے کی بھی کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی کہ ریاست کی طرف سے، پھر بول رہا ہوں سیاست نہیں، ریاست کی طرف سے یہ پیغام رسانی بھی ہے عمران خان صاحب کو کہ آپ یہ جو اپنا حالیہ جو جلسوں کا احتجاج کا جو شیڈول جاری کیا گیا ہے، ڈی چوک والا احتجاج، یہ چین کے سربراہ جو پاکستان آ رہے ہیں ان کے اور شنگھائی تعاون تنظیم کا جو اجلاس ہے 16 تاریخ کو، اس وقت تک یہ مؤخر کر دیں کہ اس کے بعد کر لیں، بعد میں کر لیں۔ دیکھیں اس پہ عمران خان صاحب کیا سٹانس لیتے ہیں، یہ بھی پتہ چل جائے گا، یہ بھی پتہ چل جائے گا، کیونکہ 22 اگست کا جو جلسہ تھا وہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ عمران خان صاحب سے اس کو پوسٹ پون کروایا تھا، لیکن جب اس کو ڈیٹ 8 ستمبر رکھی گئی تھی تو اس پر عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ہمارے ساتھ دھوکہ کیا گیا ہے، جو ہم سے وعدے کیے گئے تھے وہ وعدے پورے نہیں کیے گئے، ہمیں جلسے میں آنے میں بھی رکاوٹ رکھی گئی، ایف آئی آر بھی درج کی گئی، اور پارلیمان سے ہمارے لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا۔ دیکھیں اس باری معاملات کہاں ہیں، ڈفرینٹ ہے، اور کیونکہ کچھ پی ٹی آئی کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی اس کے بعد اس کو پوسٹ پون کر دینا چاہیے، اور کیا ہے کیا نہیں، اور عمران خان صاحب کی کیلکولیشن زیادہ بہتر ہے، وہ زیادہ بہتر طور پر ہوگی، تو ڈیفینیٹلی علی امین گنڈا پور صاحب سے ان تمام معاملات پر بھی بات ہوگی، وہ قاہرم چند گھنٹوں کے اندر وہ بات کلیئر ہو جائے گی، لیکن یہ بات ہے ضرور کہ رابطہ ہوا ہے، رابطہ کیا گیا ہے، پیغام رسانی ہوئی ہے، پیغام رسانی کی گئی ہے، لیکن اس کا جو جواب ہے وہ بھی ہے نا باقی نا رائٹس آف ایڈمیشن اور ریزروڈ، جی ہاں یہ عمران خان صاحب ہی بتائیں گے۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف نے جیسی کل کے 4 شہروں کا ہے نا، باولپور، ملتان، میاں والی، فیصل آباد، اس میں دفعہ 144 کا اعلان کر دیا گیا جی، پہلے یعنی 144 کا اب اعلان کیا گیا ہے، فیصل آباد، میاں والی اور بہاولپور میں بھی کیا گیا ہے، اور 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ ڈی سی صاحب نے کہا ہے کہ 2 سے 3 اکتوبر تک ہر قسم کے جلسہ جلوس اور احتجاج کی پابندی ہوگی، مطلب حکومت نے بھی احتجاج روکنے کا نا پورا فیصلہ کیا ہے، مطلب ڈی چوک تک کے لیے ماحول حکومت خود بنانا چاہ رہی ہے، وہ سر پہلے آپس میں تو آپ انڈرسٹینڈنگ کر لیں، پھر پاکستان تحریک انصاف سے درخواست کیجیے گا، میرا مشورہ یہی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔